सूरत कौसर असल में उस वक्त नाजिल हुई थी इरफान साहब जब मुशरिकीन मक्का घास में एक अजीब सा दायरा बन गया कि अपनी दुनिया है, अपना डायमेंशन। ये अल्लाह पाक ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तसल्ली के लिए बरमूदा ट्रायंगल जो अमेरिका के करीब है, सूरत कौसर का मैं सिर्फ पहला हिस्सा और आखिरी हिस्से की वजाहत करूंगा। करीब है, शैतान अपना तख्त समंदर पर लगाता है, दुनिया भर की और असरार इन शानियाका। ए मेरे हबीब, आपके दुश्मनों की हालत अबतर होगी। 23 सितंबर 1880 का दिन था। काम अमेरिका की एक रियासत टीनेसी और हमने आपको कौसर अता किया फार्म हाउस में दोपहर के वक्त। अच्छा, रिवायत में आता है कि जो बंदा कौसर पी लेगा, कौसर का प्याला, उसको फिर प्यास नहीं लगेगी, वरना बहुत ऐसी प्यास लगेगी कि समंदर पी जाएगा, प्यास खत्म नहीं होगी। क़यामत बग्गी में सवार एक जज फार्म की तरफ। रिवायत में एक अजीब बात डेविड ने लुत्फ व करम है, मुहद्दिसीन ने लिखा है कि ये कौसर सिर्फ जन्नत के लिए नहीं है, इस दुनिया में भी वो कलमे पढ़ने वालों के लिए कौसर की अताएं मौजूद हैं और कौसर के लुत्फ व करम मौजूद हैं। कौसर के फायदे और फज़ाइल और कमालात मौजूद हैं जहाँ एक लम्हा पहले 129 बार सूरत कौसर, 129 दिन, 129 गिन के पड़ोसी जमा हुए। बहुत तवज्जो से मैं हर अमल के लिए अर्ज करता हूँ कि तवज्जो जरूरी, ध्यान जरूरी और अमल के ऊपर। देखिए, मैं एक लफ्ज कह रहा हूँ, इस अमल को सामने रखिएगा। नाम अल्लाह का तो ध्यान घास में एक अजीब सा दायरा बन गया और नाम अल्लाह का। उसके बच्चों ने वहां से अपने वालिद की अगर नाम उधर उधर ध्यान है के लिए पुकारती हुई एक कमजोर सी आवाज। फिर नहीं बात। हदीस में आता है अल्लाह गाफिल दिल की दुआ कबूल नहीं करता। गाफिल दिल। ये वाकया 75 साल पहले एक मशहूर अंग्रेजी मैगजीन किसी मुंह से पढ़ लेना इज नॉट इनफ, जब तक कल्ब साथ नहीं तवज्जो से चला। अवला कर दरूद पाक पढ़ के 3 बार, 129 बार सूरत इस आदमी के साथ आखिर क्या हुआ। अगर आप अपने एक थैली बना लेना इस हालत में पूरी इंसानी तारीख ऐसी अपनी जेब से दिखाता हूँ। पहले दौर में कभी कोई इंसान, ये जो थैली है, ये अंबिया की सुन्नत है। कभी बस्ती, सहाबा अहलुल बैत औलिया सुलहा की सुन्नत है। हत्ता कि ये हमारे जितने बड़े बुजुर्ग थे उनकी सुन्नत है। अमेरिका 1590 अच्छा, पर्स रखने कोई हर्ज नहीं, उसमें कोई गुनाह नहीं, वॉलेट पर्स वगैरह। लेकिन अगर थैली बना ले, ये थैली अंबिया की सुन्नत। ये अमेरिकी तारीख का पहला। आप इस पे फूंक मार दें, अपने पर्स पे फूंक मार दें, उसका तस्वर कर लें। बहरे कियानूस, मेरी सेलेस्ट बेरी, रिस्क के लिए, वुसअत के लिए, बरकत एक जहाज सही और सलामत शैतान और दुश्मन की हालत को अबतर करने के लिए 129 बार का अमल बहुत ताकतवर है। अमेलिया एयरहार्ट जो कहता है कि मुझे अल्लाह के खजानों से रिस्क चाहिए, पर चाहिए वसी। लापता हो गई, ना जहाज मिला, ठीक ना उसका उसे कोई कहते हैं कि सुराग। 129 दिन, 129 बार। जहां और अगर जमान और मकान की कैद हो, ज्यादा हुए, एक ही जगह एक ही वक्त हो, बरमूदा ट्रायंगल, एक ही जमाना एक ही मकान जगह। दूसरा, अगर मजबूरी है तो कोई हर्ज। यानी मतलब आपका मुराद है कि एक जगह पे ही बैठ के और एक ही पहर में के करीब है, फजर के बाद है या ज़ोहर के बाद है या असर के बाद, जो भी टाइम आपने डिसाइड कर लिया है, कौन सी गैबी ताकत है जो वो इंसान ज्यादा को पावरफुल, अचानक ज्यादा गायब स्ट्रांग कर कर देती है। देता है। और कोई सबसे भी अहम अमल बात, सारे कोई भी ऐसे लोगों के साथ, अगर उसमें जमान और मकान की कैद है, अमल की ताकत बढ़ जाती ऐसे वाकयात ज्यादा समंदर में, और अगर उसके साथ खुशबू लगा ली जाए, होते हैं, ताकत बढ़ जाती। इसके पीछे क्या राज है। आज मैं आपको उन गुमशुदगियों की और खुशबू लगाने में ना हम एक मैं आपको मेरे पास हर वक्त छोटी सी शीशी रहती है खुशबू की, ये मेरी जेब में है और हमेशा मैं इसको और सहाबा अहले बैत के दाएं जेब में रखता हूं। मुहद्दिसीन फुक़हा के दौर में ऐसे वाकयात यहाँ ले, और स्टिक वाली हमेशा लीजिए, बॉल वाली ना लीजिए। बॉल वाली खुशबू की शीशी अक्सर लीक हो जाती है। हाँ, वो जिसके ऊपर वो रोलर होता है, हाँ जी, वो लूज हो जाता है। अच्छा, आप ना थोड़ा सा इसको लगाइए, लगाइए, लगाने के बाद और मुझे ये अरब ने सिखाया, अशार पढ़े। उसने कहा तो पता है खुशबू लगाने का, अरब खुशबू को बहुत पसंद करते हैं। उसने कहा यूं कर, पहुंचा, अर्ज किया, आका मेरा बच्चा मेरे सामने खेल रहा था, अचानक गायब हो गया। दो तुझे गले मिले, उसको भी खुशबू, अल्लाह। आपने फरमाया, अगर अल्लाह अज़्ज़ व जल मेरे जरिए तुम्हारे बच्चे को लौटा दे। ठीक है, मेरी गुजारिश ये है कि ये जो 129 का अमल है, अगर खुशबू लगा ले और तवज्जो और ध्यान से अगर कर लें, अदा फरमाई, देर तक दुआ, यकीन जानिए रिस्क और वुसअत और बच्चा बरकत के आपके दरवाजे सामने मौजूद था। दरवाजे खुल जाते हैं। बोला मैं एक और बड़ा मसला हमारे पास यहाँ पे आता है कि हमारे जो अफसरान होते हैं उनमें बड़ा तकब्बुर, मुझे उठाकर समंदर की तरफ ले कई गया। लोग मुझे जब आपने दुआ मांगी तो अल्लाह जल्ल शानहू ने एक मोमिन जिन को उस पर मुसल्लत कर दिया
جسامت میں اس سے بڑا اور طاقت میں اس سے زیادہ، اس نے مجھے کافر جن بابا سے جی چھین صرف کر 40 بار یا عزیز آپ کی بات یا عزیز اب میں آپ کے سامنے حاضر ہوں 40 بار، اور جتنا سانس روک کے پڑھیں گے اس کی طاقت کلمہ سے شہادت پڑھ کے اگر نہیں پڑھ سکتے ایک سانس میں، اس طرح ایک انصاری عشاء کی نماز کے بعد 40 بار یا عزیز، جنات نے اغوا کیا، کئی سالوں تک غائب رکھا، وہ مدینہ منورہ تشریف لائے۔ ہمارے ہاں ایک مومنین میں حضرت نامی عمر پڑھتا تھا رضی تو اللہ ہمارے تعالی عنہ نے ان سے استاد اس صاحب سلسلے کے میں ٹیچر تھے، دریافت ہمیں کیا کیمسٹری پڑھاتے، تو انہوں نے بتایا کہ مجھے جنات وہ کہتے تھے پکڑ کر ٹیوشن لے گئے ضرور تھے۔ پڑھو، میں ایک زمانہ اس وقت ٹیوشن کی فیس 200 ہوتی تھی، جس کے بعد مسلمان مجھے جنات نے ضرورت نہیں تھی یعنی ٹیوشن کے، ان میں کوئی ایسا قابل جنات سے طالب علم جہاد تھا کیا، نہیں، لیکن یعنی اچھے نمبروں مسلمان میں جنات نے نکل ان جاتا۔ جنات سے جہاد کیا، اچھا وہ کہتے اور تھے ٹیوشن ان ضرور میں سے پڑھو، پھر بہت اس کا سے طریقہ افراد کار کے یہ ساتھ ہوتا مجھے بھی تھا، قید کر لیا، بیچارے انہوں استاد نے صاحب مجھ تھے سے میرا دین تو دریافت پھر کیا، ہر ہفتے تو میں ٹیسٹ نے لیتے تھے، اسلام بتایا۔ 20 نمبر ہوتے تھے کہ میں ٹیسٹ اس لیے لے رہا ہوں تاکہ تم ٹاپر بنو، اور ٹیسٹ ہوتا تھا ٹیوشن پڑھانے کے لیے، مجھے ڈبل زیرو بڑا زیرو چاہے تو میں ان کے پاس قیام فیل کروں، ہے، چاہے اپنے اہل و عیال کے پاس اچھا چلا پھر جاؤں۔ 2 ڈنڈے میں نے مارتے تھے گھر آنے کو اختیار زور سے، کر لیا، وہ مدینہ 3 دن تک یعنی ہاتھ سے تکلیف نہیں جنات جاتی۔ مجھے مدینہ منورہ اب مجھے پتا لے تھا آئے۔ کہ ان کا میں یہ نام نہیں واقعات اس لیتا، بات کی دلیل ہے پتا تھا کہ کہ انہوں نے دنیا مارا۔ بھر میں جو پراسرار میں نے گمشدگیاں سانس رو ہوتی کے ہیں، یا عزیزوں ان کے پڑھنے، پیچھے جب جنات، ایسے گیا اندیکھی طاقتیں اور بعض اندیکھی مخلوقات کی شرارت ہے۔ یہ واقعات آج نہیں دو انڈے بلکہ لیتا ہے صدیوں سے ڈبل رونما زیرو، ہو رہے ہیں۔ اب اور سوال یہ ہے ٹاپر جنات بنتا ہے۔ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ اچھا میں تجھے بعد شرارت میں ان پوچھوں کے گا، برے اور اچھا اس خبیث وقت جو ہے جنات وہ کی خطرہ فطرت میں ٹل تجھے جاتا بعد ہے، میں پوچھوں گا۔ تب شریر ذرا جنات اس ہی میں ایسا بعد کرتے میں ہیں۔ آج تک بات پوچھا ہی کرنے نہیں، میں کی بعد میں نہیں آج تک آج تک نہیں سر نے نہیں پوچھا، ولی بھی ہوتے ہیں، اور اللہ کا فضل ہے فطرت ایسی وہ خطرہ ہوتی ہے ٹل جاتا کہ تھا، شرارت اور انسان مجھے کو مار تنگ نہیں پڑی، کرنا ان اس کی کا فطرت بنیاد کا میری حصہ ہے۔ قابلیت نے اس یہ نام کی جنات طاقت یا انسانوں کو عزیز اغوا و کر 40 کے بار کہاں لے اس کا جاتے ہیں؟ حصار تھا جو آپ ساتھ کا ہوتا دنیا تھا ہے، اس میں۔ اپنا ڈائمنشن جو انسانوں ہمارے کی ایک نظروں سے پرنسپل تھے، پوشیدہ ہے۔ آپ کی بات جی جب جی آپ سمندر کے پلیز قریب پلیز پلیز میرے ایک اور پرنسپل پانیوں تھے، کے قریب، دریاؤں جھیلوں کے قریب تو میں بہت زیادہ ایجوکیشن میں خبیث پڑھتا تھا، جنات کا جب بسیرا میں ہے۔ کچھ جیسے تھوڑا سا آپ نے میڈیکل سنا میں پڑھتا اس بچے کو تو جنات وہ مجھ سے کسی سمندر بات پہ کی ناراض طرف ہو لے گئے گئے، کہ سمندر کا تم فری کیوں نہیں جنات ہوتے سے وغیرہ اور وغیرہ۔ پانی کے کناروں کا جنات میں سے، کہا سر میرے اور مرشد خاص نے طور مجھے پر زندگی شیاطین 17.5 کا سال کا تھا تو بہت مرشد کے ہاتھ زیادہ آ گیا۔ قرب ہے، جیسے کہ اچھا حدیث میں تو پھر آتا وہ ہے، ناراض ہوتے آقا تھے کا اور مجھے فرمان کا کسی طرح مفہوم ہے، نقصان دینے کی شیطان کوشش اپنا کرتے تھے۔ تخت سمندر پر لگاتا ہے، اس لیے جنات میں کے نے اغوا پرنسپل ہونے کا کے تصور واقعات کر کے زیادہ 40 بار یا پانی عزیزوں اور پڑھنے کا سمندر اس کے مزاج قریب بنا۔ علاقوں میں ہوتا ہے، جیسے تصور کر کے برمودا سامنے نہیں نہیں، ہے، نہیں، صرف تصور ایسے پراسرار اچھا واقعات پرنسپل کبھی کبھی نا بہت اچانک مشہور کلاس ہیں، میں آ جاتے اور تھے، آپ تاریخ تو اٹھائیں ٹیچر تو اٹھ دیکھیں جاتے گے تھے، ایسی پروفیسر ہمارے گمشدگیوں کے واقعات سب اٹھ سے جاتے زیادہ جی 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 یورپ، تو ہم امریکہ، پرنسپل جاپان ہمارے جو جیسے ہیں ملکوں میں وہ کلاس رپورٹ لینا ہوئے شروع ہیں۔ کر دیتے ان تھے، کے تو ساتھ کلاس ہم لیتے ہوئے انہیں ہم سے وہ اصل زیادہ میرے اس لیے طرح آتے کے تھے کہ عجیب و کوئی غریب بہانہ ایسا ہو واقعات رونما ہوتے کہ اس ہیں۔ کو بے عزت جو کرو۔ لوگ یہ اب کہتے کالج ہیں تھا، کہ انگریزوں مار کے تو ساتھ سکتے نہیں جنات تھے، کے فوکس واقعات کیا ہوا نہیں تھا کہ ہوتے، ٹارگیٹڈ انگریز تو چاند پہ مقصد سائنس ایک کی کالج کہاں تھا، مار ترقی تو کے سکتے پہنچ نہیں گئے ہیں، تو بے عزت تو ہم کر وہیں سکتے ہیں۔ کھڑے ہیں۔